अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जनरल बाजवा की रिटायरमेंट और नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की तैनाती के बाद जो अफवाज पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जिम्मेदारियां खाली हुई थी, उन पर तैनातियों का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। खासतौर पर जो DGISPR थे मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार, वो लेफ्टिनेंट जनरल प्रमोट हो चुके थे, इसलिए उन्हें कोर कमांडर कराची तैनात कर दिया गया और कोर कमांडर कराची जनरल सईद जो है उनको CGS तैनात कर दिया गया, क्योंकि जनरल अजहर अब्बास जो है वो अपनी रिटायरमेंट ले चुके थे। फिर बहावलपुर के अंदर तबादला हुआ, जहां जनरल फैज हमीद अपनी रिटायरमेंट ले चुके थे, और उसके बाद जनरल साकिब को बहावलपुर का कोर कमांडर तैनात किया गया। इसी तरीके से जनरल शाहिद इम्तियाज को कोर कमांडर रावलपिंडी तैनात किया गया है। मुख्तलिफ अफवाहें इन तबादलों के हवाले से फैलाई जा रही हैं कि बड़े वसी पैमाने पर फौज के अंदर तबादले किए जा रहे हैं, पॉलिसी शिफ्ट की जा रही है, और ये भी कहा जा रहा है कि ISPR का जो ओहदा है मेजर जनरल जो उसके सरबराह होते हैं, अब उसको ब्रिगेडियर के ओहदे तक लाया जा रहा है। ये भी दुरुस्त खबर नहीं है, क्योंकि वहां पे मेजर जनरल अहमद शरीफ को जो है वो DGISPR तैनात कर दिया गया और वही पोजीशन बरकरार रहेगी। एक मेजर जनरल ही ISPR के सरबराह होंगे और वो पाक फौज के तर्जमान होंगे। जनरल अहमद शरीफ स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीजन में बड़ी अहम जिम्मेदारियों अदा करते रहे, इसलिए उन्हें यहाँ पे ISPR में बड़ी अहम पोजीशन पर तैनात किया गया है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ अफवाहें आज सारा दिन गर्दिश करती रही कि DGI की भी तब्दीली हो गई है और DGC को भी तब्दील किया गया है। इन अफवाहों में कोई सदाकत नहीं थी और न ही ISPR की जो फॉर्मेशन है उसको तब्दील किया जा रहा है। कुछ खबरें आज ये भी अफवाहें फैलाई जाती रही, खासतौर पर एक शख्स मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, उनकी तरफ से इस किस्म की खबरें दी जाती हैं कि जनरल आसिम मुनीर ने सारी उस प्लानिंग को तब्दील कर दिया है जो जनरल बाजवा ने इख्तियार की थी। इन खबरों के अंदर भी कोई सदाकत नहीं है। ISI के अंदर अभी तक कोई बड़े पैमाने पे तबादले नहीं किए गए हैं। और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि ISPR को ये हुक्म जारी किया गया है कि आर्मी चीफ की मुलाकातों की जो खबर या उनकी तस्वीर जारी नहीं की जाएगी। अगरचे आज उनकी UAE और सऊदी अरब के सफीर के साथ मुलाकात हुई, जिसकी खबर भी रिलीज की गई, ताहम तस्वीर उसकी जारी नहीं की गई, लेकिन कोई ऐसी पॉलिसी शिफ्ट अभी तक आर्मी चीफ की तरफ से नहीं आई, ना ही ऐसी हदायत भी जारी की गई हैं जिसके मुताबिक जो ISPR का काम है उस काम में कोई तब्दीली लाई जा रही है। बल्कि ISPR का जो पहले से तयशुदा जो उनका डोमेन है उसके मुताबिक ही ISPR जो है फौज के तर्जमान की हैसियत से काम करता रहेगा। और बाकी जो पोजीशन खाली हुई थी, जैसे कि अजहर अब्बास साहब चले गए थे, जनरल अजहर अब्बास के जाने के बाद CGS की तैनाती फौरी तौर पर आर्मी चीफ के लिए जरूरी थी, इसलिए उन्होंने लेफ्टिनेंट जनरल सईद जो है कोर कमांडर थे कराची के, उन्हें CGS ने तैनात किया गया है। इस हवाले से और भी अफवाहें ये फैलाई गई कि जो तकरीब हुई खास तौर पे जिसमें चेंज ऑफ कमांड हुई, जनरल बाजवा ने स्टिक हवाले की जनरल आसिम मुनीर को, जिसके बाद वो आर्मी चीफ का ओहदा उन्होंने संभाल लिया। ये तकरीब भी अब आइंदा नहीं हुआ करेगी। इस हवाले से भी कोई ऐसी ना कोई अहकामात जारी हुए, ना कहीं मुशावरत हुई, ना ही नए आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कोई इस किस्म की हिदायत जारी की हैं। और उसी रूटीन के मुताबिक जो है आर्मी चीफ की जब तैनाती होती है उसके बाद ये एक तकरीब पाकिस्तान में शुरू से एक चलता आ रहा है, एक सिलसिला जिसके तहत ये चेंज ऑफ कमांड की जाती है। लेकिन इस चेंज ऑफ कमांड के फौरन बाद इंडिया की कुछ तस्वीर रिलीज की गई, फिर एक पूरा प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू की गई कि शायद आज के बाद से जो नए आर्मी चीफ आए हैं वो इस किस्म की जो तकारीब है उन पर उन्होंने पाबंदी आयद कर दी है। इन खबरों के अंदर भी कोई सदाकत नहीं है। दरहकीकत कुछ खबरें जानबूझकर फैलाई जा रही हैं और एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा है कि शायद जनरल बाजवा के बाद फौज की पॉलिसी के अंदर कोई बहुत बड़ी शिफ्ट आ गई है, बड़ी तब्दीली आ गई है। जो जनरल बाजवा जिस पॉलिसी को कैरी कर रहे थे, अब जनरल आसिम मुनीर बिल्कुल उससे यकसर एक मुख्तलिफ पॉलिसी कैरी करेंगे। इस किस्म की सूरत हाल अभी अफवाज पाकिस्तान में कहीं भी मौजूद नहीं है। अफवाज पाकिस्तान के अंदर जो जराए हैं वो ये कहते हैं कि वो रूटीन की तबादले तकर्रियां अब तक हुई हैं, रूटीन के मामला उसी तरीके से चल रहे हैं। जो जनरल बाजवा के जाने के बाद जो नशिस्तें खासतौर पर खाली थी उस पर तैनाती फौरी तौर पर अफवाज पाकिस्तान की जरूरत थी। लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कुछ हल्के और कुछ ऐसे सियासी हलकों में ये बहस जारी है कि जिस तरीके से जनरल बाजवा ने अपनी आखिरी स्पीच में फौज के एपोलिटिकल होने की बात की थी कि फौज अब सियासी निजाम के अंदर मुदाखलत नहीं करेगी, तो जनरल बाजवा या उससे पहले भी मुसलसल अफवाज पाकिस्तान ये कहती आई है कि वो सियासत के अंदर मुदाखलत नहीं करना चाहते और माजी की गलतियों से सबक भी सीखना चाहते हैं। इसलिए बाजार लगता ये है
کہ سیاسی معاملات کے اندر براہ راست مداخلت میں کمی ضرور دیکھنے کے ملے گی، لیکن کچھ ایسی پلاننگز ہیں، کچھ ایسے چیلنجز ہیں جو نئے آرمی چیف کے لیے بھی اب ایک چیلنج کی صورت میں کھڑے ہیں۔ خاص طور پر اگر دیکھا جائے ایک بڑا چیلنج اس وقت ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے۔ ٹیررزم کے خلاف پاکستان نے بڑی قربانیاں دی ہیں، ایک بڑی جنگ لڑی ہے، 70,000 سے زائد شہداء کی قربانیاں ہیں، اور وہ ایک بڑا چیلنج اس وقت نئے آرمی چیف کے سامنے کھڑا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ معیشت کی جو صورتحال ہے، یہ ایک اور بڑا چیلنج ہے جو آرمی چیف کے سامنے موجود ہے، کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا تھا شہباز شریف صاحب کی اب موجودہ حکومت ہو، اس سے پہلے شیخ حقان عباسی صاحب کی حکومت ہو یا عمران خان صاحب کی حکومت ہو، ان تمام ادوار کے اندر جناب باجوہ مکمل طور پر حکومت کو سپورٹ کرتے رہے، IMF کے ساتھ بات چیت کے حوالے سے، سعودی عرب، چین اور دیگر ممالک کے حوالے سے، کہ تاکہ پاکستان کی مالی مشکلات میں کمی لائی جا سکے۔ اس لیے اب کوئی ایسی بڑی چینج پالیسی میں ہوتی ہوئی نظر اب بھی نہیں آتی ہے، کیونکہ اگر سعودی عرب کی بات ہو، چین کی بات ہو، چین کے ساتھ پاکستان کے جو معاملات ہیں، اسٹریٹجک معاملات ہیں، سی پیک میں افواج پاکستان کا انپٹ بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس لیے معاشی معاملات کے اندر بھی فوج کی انپٹ شامل رہے گی۔ اور خاص طور پہ اگر ہم بات کریں IMF کے ساتھ ہونے والی بات چیت میں اور FATF پر عمل درآمد کے بعد پاکستان کو گرے لسٹ سے نکلنے کے جو معاملات ہیں، اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان و یہ تمام چیزیں ہیں جس پہ افواج پاکستان اور حکومت کے مابین ایک بہتر کوارڈینیشن کے بغیر معیشت کو بہتر کرنا اس وقت بظاہر ممکن نظر نہیں آتا۔ اس لیے ان معاملات سے تو فوج پیچھے ہٹتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، جو براہ راست مداخلت کے جو الزامات فوج پر لگتے رہے، لیکن جو ماضی میں جس طریقے سے فوج کا کردار رہا، معیشت کی بحالی، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال، انٹرنل اور ایکسٹرنل سیکورٹی کے حوالے سے، اس میں بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ فوج کا تعاون موجودہ حکومت ہو یا آنے والی حکومت ہو، اس کو بہرحال ہر صورت میں درکار ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی نیکسٹ پالیسی کیا ہوتی ہے۔ عمران خان صاحب جناب باجوہ کے خلاف ٹرینڈ تو چلایا گیا جب وہ آرمی چیف ان کا عہدہ ختم ہوا، لیکن نئے آرمی چیف کے حوالے سے ان کی توقعات، ساتھ جمہوریت کی بات اور ساتھ موجودہ حالات میں اسمبلیوں سے نکلنے کی بات، ملک کے اندر ایک سیاسی بحران اگر پیدا ہوتا ہے، بڑھتا ہے، سیاسی اور معاشی بحران، خطرات اگر یہ مزید بڑھ جاتے ہیں، تو پھر سیاسی جماعتیں کیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھیں گی، نہیں دیکھیں گی، پھر درمیان میں جو ہے وہ ثالثی کا کردار کون ادا کرے گا، کیا اس حوالے سے حکومت اور اپوزیشن جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس جائیں گی یا نہیں جائیں گی۔ یہ بڑا اہم موڑ ہوگا جہاں اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ بھی سامنے آئے گا اور ان سیاسی جماعتوں کا جو حکومت میں بیٹھی ہیں یا اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کا رویہ کیا ہوگا، کیونکہ بظاہر تو یہ لگتا یہ ہے کہ عمران خان جس جارحانہ سیاست کے اندر ہیں، اس سیاست میں مزید اگر جو ہے ایگریشن آتا ہے تو حکومت اور اپوزیشن کے مابین ایک خلیج اور بڑھے گی، تو پھر اس خلیج کے درمیان میں ثالثی کا کردار ادا کرنے، معاملات کو بہتر کروانے کون آئے گا؟ کیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف دوبارہ سیاسی جماعتیں دیکھیں گی یا اسٹیبلشمنٹ ان کو کرارا جواب دے گی؟ یہ آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا۔